अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको तफ्तीशी निकात बताते हैं। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के लिए हम कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए मुख्तलिफ तफ्तीशी निकात बताते हैं और अवाम नास को जराइम से बचाव की तदाबीर बताते हैं। आजकल हमारा टॉपिक चल रहा है मुलाज़मीन के जराइम से बचाव और उनकी तदाबीर, और किस तरीके से ऐसी तदाबीर की जा सकती हैं जिनके ज़रिए मुलाज़मीन से जराइम से हम बच सकते हैं, और मुलाज़मीन किस तरीके से हम सेफ गार्ड्स अपने इंप्रूव कर सकते हैं और अपनी शू पिंचिंग कर सकते हैं मुलाज़मीन के ख़िलाफ़, और मुलाज़मीन के जराइम से हम किस तरह विजिलेंट रह सकते हैं। तो हम एपिसोड आज की स्टार्ट करेंगे। हमने पिछली एपिसोड में आपको अर्ज़ किया था कि थाना कचहरी और थाना चौकी वगैरह से, CRO ब्रांच से आपने इनकी तस्दीकात लाजमी करवानी है। आज हम आपको बताएंगे किस तरीके से आपने इनकी हर एक मुलाजम की आपने अलहदा वाज़े 3 एंगल फ़ोटोग्राफ अपने कैमरा या मोबाइल में उतार कर अपने पास मुलाजम फ़ाइल में आपने रख लेनी है, अपने कंप्यूटर में और लैपटॉप में महफूज करके रख लेनी है, और इसके आने और जाने की तारीख और इसके साथ जो मुआहदा किया है उसमें भी उसको भी आपने सेव कर लेना है और महफूज कर लेना है, और इसका आपने प्रोफाइल मुरतब करना है। इस डाटा को हरगज़ ज़ाया नहीं करना। आपको ये डाटा साल के बाद भी काम आ सकता है, और इसे व्हाट्सएप के ज़रिए इस फ़ोटोग्राफ को जो आपने खींची होगी अपने दीगर मिलने वालों को, और आप अपने मिलने वालों को और अपने दीगर मुलाज़मीन माकूल लोगों को, अपने मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को आपने शेयर कर देना है और मुंतकिल कर देना है, ताकि आपके मोबाइल अगर गुम हो जाए, आपका लैपटॉप गुम हो जाए, तो आप दीगर दोस्तों से इसको तलब कर सकें और उनकी सेफ शुदा तस्वीर से आप उस मुलाजिम को तलाश करने में, अगर कोई जराइम हो जाते हैं तो आप उनको तलाश करने में मुआवनत हासिल कर सकें और उनको रिट्रीव कर सकें, डाटे को रिट्रीव कर सकें। याद रखना चाहिए कि मुलाजिम अपने जाने के बाद काफ़ी अरसा के बाद भी वारदात करा सकता है या कर सकता है। इश्तिहारी रिकॉर्ड याफ्ता अफराद को आपने मुलाजिम हरगज़ नहीं रखना। इश्तिहारी और रिकॉर्ड याफ्ता लोग आखिरकार आप पर ही वो ऐसी ज़रब लगाते हैं और ऐसा आपके साथ जुर्म करते हैं कि आपको छिट्टी का दूध याद आ जाता है और आप अपनी गलती पूरी ज़िंदगी याद रखते हैं। नौकर के वालिदैन जराइम पेशा ना हो तो बहुत बेहतर है, ये भी आपने मद्देनज़र रखना है, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जराइम पेशा मुलाज़मीन के वालिदैन अगर जराइम पेशा होंगे तो वो मुलाजिम भी जराइम की टेंडेंसी की तरफ राग़िब रहेगा। ऐसे नौकरों पर सख्त तवज्जो की ज़रूरत होती है, और अपने रहायशी इलाका के नज़दीक तरीन रहायशी मुलाज़मीन को दूर दराज के मुलाज़मीन पर लाजमी तरजीह दें। अक्सर व बेशतर नज़र आता है कि जी फ़लाँ पहाड़ी इलाके का बंदा मुलाजिम मैंने रख लिया, फ़लाँ पठान रख लिया, या फ़लाँ कोई भी नाम लेना मुनासिब नहीं है किसी भी इलाके का, लेकिन दूर दराज के इलाकों से आपने मुलाजिम रख लिया। बाद अज़ां जब मुलाजिम ने जुर्म करके अपने पहाड़ों में पहुँचना है तो आप सोच लें कि आपकी गाड़ी का पेट्रोल कितना लगेगा, आपकी बॉडरेशन कितनी होगी, आप कितनी दूर तक जाएंगे, उनका पीछा करने में आपको क्या क्या मसाइल होंगे। पुलिस पार्टी को आपने हमरा लेकर जाना होता है या आपने लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को साथ में लेकर जाना होता है, तो तब देख लें आपको अखराजात क्या होंगे, कैसे कैसे वो मुलाजमीन वापस आएंगे और किस तरीके से उनको रिकवर किया जाएगा, और वहाँ पर कितने कितने पंचायती होंगी, और किस तरीके से हम उन लोगों को, मुकामी लोगों को के साथ मिलकर कोऑर्डिनेशन कर पाएंगे, और किस तरीके से आपका मुलाजम एट द एंड ऑफ द डे रिट्रीव होगा और वो रिकवर होगा। या बाद अगर अपने इलाके से वो भाग जाता है तो फिर आप देख लें एक इलाके से दूसरे इलाके तक जाने का अखराजात। इसी तरह पंजाब के दूर दराज इलाके, कच्चे के इलाके या और इलाके, इन इलाकों के मुलाजमीन को आपने हरगज़ मुलाजिम नहीं रखना। अपने नज़दीक तरीन मुलाजमीन को मुलाजिम रखते हुए तरजीह दें। एक तो उसके आने जाने का अखराजात कम होंगे, उसके भागने के अमकानात कम होंगे, वो अपनी फैमिली के साथ भी मिल सकेगा, और इसी तरह वो मुलाजिम आप पर ज़रब लगाते हुए 100 बार सोचेगा कि आप इलाकाई तौर पर उसको इन्फ्लुएंस कर सकेंगे। ये आपने जहन में रखना है। इसी तरह एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अपनी ज़बान जो आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं, उस ज़बान के मुलाजिम को आप तरजीही बुनियादों पर अपनी मुलाजमत इख्तियार करवाएं, क्योंकि आपने अगर मुलाजिम ऐसा रख लिया जिसकी लैंग्वेज ही डिफरेंट है, एक तो कम्युनिकेशन गैप रहेगा, और इसके अलावा सबसे बड़ी बात है कि वो अपनी ज़बान में क्या बात कर रहा है, किससे क्या बात कर रहा है, और क्या क्या मामलात और कौन सी खिचड़ी पका रहा है, कौन सी साजिश तैयार कर रहा है, आपको हरगज़ भी इल्म नहीं हो सकेगा। इस हवाले से आपने अपनी जो ज़ाती जो लैंग्वेज है, जो मादरी लैंग्वेज है, या आप जो अंडरस्टैंडिंग जिसकी लैंग्वेज की रखते हैं, उस लैंग्वेज को आपने, लैंग्वेज वाले मुलाजिम को आपने अपने यहाँ मुलाजिम रखना है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है, घर में आने वाले आर्जी तौर पर काम करने वाले अफराद, अशखास,
ان کے موبائل نمبر ضرور حاصل کریں اور اس کو ڈائری پہ لکھیں. یہ نہیں کہ اپنے پاس رکھا ایک بار رکھ لیا فیڈ کر لیا یا ایک آدھ کال کی اس کے بعد کال پرانی ہو گئی اور موبائل پہ بوقت ضرورت تلاش بھی نہ کی جا سکی. اس معاملے میں آپ نے کانشیس رہنا ہے. اپنے گھر میں آنے والے یا اپنے دفتر میں آنے والے، دکان پر آنے والے، بینک میں آنے والے کسی بھی باہر کے بندے کی آپ نے موبائل فون نمبر لازمی رکھنا ہے. ان کو آپ نے اپنے پاس ریکارڈ میں جمع کر رکھنا ہے اور موبائل کو آپ نے فیڈ بھی کر لینا ہے اور اس کے علاوہ سیف رکھ لینا ہے کہ کون سا شخص کس اوقات میں کس کیپیسٹی میں آپ کے پاس کن دنوں میں آپ کے پاس آیا تھا. اس کا آپ نے ٹیگ رکھنا ہے. پلمبر ہو گیا، الیکٹریشین ہو گیا، کارپینٹر ہو گیا، مستری، مزدور، الیکٹریشین، مکینک، پراپرٹی ڈیلر، رنگ ساز، مزدور، ٹیوشن پڑھانے والے افراد، مالشی وغیرہ، نئے دوست یا فٹرز جو فٹنگ وغیرہ کا کام کرتے ہیں، کارپینٹرز ہیں. اسی طرح کے لوگ جو لوگ آپ کے گھر میں آئیں گے، پینٹ والا آ گیا، فلاں آ گیا، فلاں آ گیا، تو آپ نے ریپیئر اینڈ مینٹیننس کے لیے کسی بھی شخص کو بلایا، اس کا موبائل فون نمبر، اس کی آمد کا وقت اور اس کا ایڈریس، اس کا ویئر اباؤٹس، اس کی تفصیلات آپ نے اپنے پاس ڈائری میں، گھر میں آنے والے افراد کی ڈائری میں لازمی لکھنی ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ آپ کے چند دن پہلے کون سا شخص یہاں پہ کام کر کے گیا ہے اور کیا کیا اس نے کام کیا تھا، اس کی ایکٹیویٹیز کیا تھیں. اگر کوئی نشے میں ملوث ہے یا نظر آ رہا ہے بظاہر کہ وہ آنکھوں سے نظر آ رہا ہے، چہرے سے نظر آ رہا ہے کہ اس کی ایکٹیویٹی ایسی ہے کہ آپ کے گھر کی ججمنٹ کر رہا ہے، آپ کے گھر کی سیکیورٹی کو چیک کر رہا ہے، گلی میں آتے جاتے آپ کی سیکیورٹی کو چیک کر رہا ہے، تو آپ کو کانشیس ہو جانے کی ضرورت ہے اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ لوگ کسی بھی وقت آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اور آج نقصان نہیں پہنچاتے تو 15 دن کے بعد، 2 ماہ کے بعد، 3 ماہ کے بعد ایسا کام ہو سکتا ہے. خاص طور پہ گھر میں اگر اکیلے بزرگ ہوں تو آپ نے لازماً ان کی ہمراہی میں اکیلے ان کو بلا کر فٹرز وغیرہ کو یا اوپرے بندے کو، باہر کے بندے کو ایک دم سے اندر داخل کر کے گھر میں آپ نے ان سے واردات نہیں کروا لینی. کئی مرڈرز ہو چکے ہیں. ایک سابقہ MP پنجاب میں، لاہور میں بھی اس طریقے سے اللہ کو پیاری کر دی گئی تھیں اور فوت ہو چکی ہیں اور قتل کر دی گئی تھیں. اس معاملے میں آپ نے کانشیسنیس کا مظاہرہ کرنا ہے کہ گھر میں کوئی بھی فٹر آتا ہے، کوئی بھی کام کرنے والا آتا ہے تو اس کے ہمراہ، بزرگوں کے ہمراہ لازماً کوئی ایسا شخص ہو جو کہ ان کو باہر بھیج سکے اور ان کی ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کر سکے. اس حوالے سے آپ نے ان کا ریکارڈ برسوں محفوظ رکھنا ہے کیونکہ یہی لوگ گھر کی سیکیورٹی میں سے نقائص جان کر اپنے ساتھیوں کے ذریعے واردات کرا سکتے ہیں اور اپنا حصہ وصول کر سکتے ہیں. ناظرین، آج کا ایپیسوڈ آپ کو کیسا لگا؟ ملازمین کے جرائم کے حوالے سے یہ آپ کو بہت کانشیسنس ہے، یہ اویئرنیس کمپین بھی ہے JIT نقوی کی طرف سے. آپ کو اس لیے کمپین کی جا رہی ہے کہ ملازمین کے جرائم کے معاملے میں آپ کانشیس ہو جائیں اور لازماً ان سے بچاؤ کی تدابیر کو بروئے کار لائیں اور مد نظر رکھیں. اس معاملے میں آپ کی غفلت، آپ کی کوتاہی اور آپ کی طرف سے نان ویجیلنس بہت ہی زیادہ بڑے حادثے کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے. ناظرین، آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اس معاملے میں فیڈ بیک آپ نے دینا ہے. اور سیکنڈلی آپ نے ہمارا چینل شیئر کرنا ہے، اس کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس کو لائکس دینے ہیں. اور سیکنڈلی سب سے امپورٹنٹ بات ہے، منشیات کے ناسور کے خلاف اگر آپ ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، جوائنٹ ہینڈز کرنا چاہتے ہیں، تو سید ذوالفقار حسین گیلانی، سید محسن گیلانی، گڑی شو لاہور میں ڈرگ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. سمپوزیا کے لیے، واکس کے لیے، پوسٹر کمپٹیشن کے لیے اور ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں لیکچر ڈیلیورنس کے لیے. آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. JIT میں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.